جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जी इम्तियाज़ हुसैन और आज का जो सेशन है ये इसमें मैं अपने दोस्तों के साथ बात करूंगा क्योंकि सर्दी का आगे टाइम जो है वो शुरू होने वाला है। नवंबर से ऑनवर्ड कह लें आगे फरवरी तक जो है वो सर्दी का ही ड्यूरेशन काउंट होता है। दिसंबर के स्टार्ट से या दिसंबर के मिड से शदीद सर्दी शुरू हो जाती है। तो इसी सिलसिले में आज का जो सेशन है इसमें मैं आप दोस्तों से बात करूंगा। एक तो कि जानवर को जो सर्दी जो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा कोई जानवर है, हमारी कोई गाय है तो वो सर्दी से मुतासरा है, कौन सी ऐसी अलामात हैं जिनसे हमारा एक आम फार्मर भी देख के तो वो उसको गैस कर लेना चाहिए, उसको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि मेरी ये गाय या मेरा ये जानवर जो है ये सर्दी से मुतासर हो रहा है, इसको ठंडक फील हो रही है, इसको सर्दी लग रही है या ये सर्दी को ज़्यादा महसूस कर रहा है। इसको कोल्ड स्ट्रेस आप कह सकते हैं, जैसे कि हीट स्ट्रेस का मसला होता है गर्मियों के अंदर, तो सर्दियों के अंदर आप कोल्ड स्ट्रेस उसको कह लें या हमारा जानवर ज़्यादा सर्दी महसूस कर रहा है। उसके बाद कौन से जानवर जो हैं वो ज़्यादा मुतासर होते हैं सर्दी से, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। और एंड के ऊपर जो है वो सर्दी से बचाने के लिए मैं ख़ास तौर पे अपने छोटे किसान से मुखातिब हूँ कि सर्दी से बचाने के लिए हमें कौन कौन से ऐसे ज़रूरी इक़दाम हैं कि जो हमारा एक आम फार्मर कर ले तो उसके जानवर सर्दी से मुतासर नहीं होंगे। वो मतलब एक अच्छी मैनेजमेंट कह सकता है कि मैं कर रहा हूँ अपने जानवरों को सर्दी से बचाने के लिए। और मैं अपना एक्सपीरियंस भी जो हमारा अपना एक्सपीरियंस है वो भी थोड़ा सा आप दोस्तों के साथ आखिरी हिस्से के अंदर जाके इस वीडियो के तो इंशाल्लाह शेयर करूँगा। तो सबसे पहले तो सर्दी से मुतासरा जानवर की जो अलामात हैं उसके हवाले से बात कर लेते हैं कि आपके जानवर जो मिल्किंग के अंदर है उसकी आप मिल्किंग जब करते हैं और दूध के ऊपर झाग बनती है, चाहे वो गाय है चाहे वो भैंस है, दूध के ऊपर अगर झाग आ रही है तो इट मीन्स कि आपका जानवर सेहतमंद है, उसको सर्दी से वो मुतासर नहीं है, उसको सर्दी मतलब परेशान नहीं कर रही कह लें, या वो सर्दी से मुतासरा जानवर आप उसको या उसको कोई बीमारी या कोई ऐसा मसला सर्दी से वो परेशान नहीं हो रहा, वो सर्दी को अच्छे तरीके से उसका मुकाबला कर रहा है मौसम की शिद्दत का। अगर झाग नहीं बन रही तो समझे कि आपका जानवर जो है वो सर्दी से उस तरह से नहीं लड़ पा रहा या वो सर्दी का शिकार है, सर्दी से मुतासर हो रहा है। उसके बाद जो दूसरे नंबर पे जानवर अपने बाल खड़े कर जाता है, जानवर की लुई जिसको कहते हैं हम ज़बान में देसी ज़बान में, कि जी जानवर लुई खड़ी कर गए। तो अगर जानवर लुई खड़ी कर रहा है तो इसका भी मतलब यही है कि आपका जानवर जो है वो सर्दी से बेहतर मुकाबला नहीं कर पा रहा। उसके बाद दूध में जो है वो सडन ड्रॉप, अगर आपके जानवर के दूध की पैदावार में सडन ड्रॉप आता है, अचानक कमी आती है और ज़्यादा कमी आती है मुसलसल, तो भी आप समझ जाएं कि आपका जानवर जो है वो सर्दी से मुतासर हो रहा है। उसके बाद एक अहम निशानी जो है वो कि जानवर के नाक से डिस्चार्ज या एक गंद सा उसके नाक से बहने लग जाता है, तो ये भी एक निशानी है। उसके बाद फिर आगे ज़्यादा शिद्दत की तरफ जब जाएं तो जानवर का जिस्म कांपने लग जाता है, बुखार होने लग जाता है, जानवर अपनी जो बॉडी स्कोर है या उसकी सेहत बहुत तेज़ी के साथ डाउन होने लग जाती है, या आप कह लें कि उसको बुखार भी होता है। ज़ाहिर सी बात है आगे जैसे जैसे ये उसका मसला बढ़ता है तो बुखार की तरफ चला जाता है, जानवर को खांसी लग जाती है। लेकिन मेन जो चीज़ें हैं जिनसे एक आम फार्मर को देख के समझ जाना चाहिए और उसको फिर उसका कुछ ना कुछ हल करना चाहिए, दूध के ऊपर झाग ना आना, जानवर के बालों का खड़े रहना, उसके बाद दूध की पैदावार में शदीद कमी या नाक से डिस्चार्ज, ये मेन निशानी है। तो ये अगर आपके जानवर में है तो समझ जाना चाहिए कि आपका जानवर गर्मी से मुतासर हो रहा है। अच्छा, अगली बात आ गई कि कौन से जानवर ज़्यादा मुतासर होते हैं। तो ये जो जानवर बड़ी उम्र के होते हैं, मतलब कोई छठे सातवें लैक्टेशन के अंदर गाय है, मतलब बड़े उम्र की बूढ़ी गाय जो है या भैंस है, तो वो सर्दी की जो शिद्दत है उससे ज़्यादा मुतासर होते हैं। उसके बाद जो जानवर के जो कमज़ोर जानवर हैं, जो सर्दी शुरू होने से पहले आपने उनका कोई इलाज किया है या वो किसी वजह से बीमार थे और उनका आपने इलाज करते रहे और जानवर कमज़ोर है, उसका बॉडी स्कोर कम है, बॉडी कंडीशन स्कोर जो है वो कम है, BCS जिसको कहते हैं, तो वो जानवर भी सर्दी से ज़्यादा मुतासर होते हैं। तो ये हो गया। उसके बाद अब आखिरी जो मैं हिस्से में बात करूँगा अब दोस्तों के साथ कि जो मेन पॉइंट्स हैं जो कि हमारे छोटे फार्मर को अडॉप्ट करने चाहिए, अपनाना चाहिए, जिन पे अमल करना चाहिए, कि ये वाले इक़दाम हैं कि जो अगर वो हमारा किसान कर लेता है तो इसका मतलब है कि वो सर्दी के ख़िलाफ़ अपने जानवरों को काफ़ी हद तक उससे वो छुटकारा पा लेता है, अपने जानवरों को बचा लेता है। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि जानवरों को ताज़ा पानी की जो फराहमी है वो आपने यकीनी बनानी है, और वो दिन में 2 दफ़ा या 3 दफ़ा एटलीस्ट, रात को भी मतलब जब आप जानवरों को फीडिंग वगैरह करते हैं तो सुबह के टाइम, दोपहर के टाइम, फिर रात के टाइम, 3 टाइम पे ताज़ा पानी अपने जानवरों को जो है हौज़ी वगैरह जो भी है उसको भर दिया करें।
باقی خالی کر لیں، کیونکہ پڑا پڑا پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے موسم کی شدت میں، تو پانی جب جانور زیادہ نہیں پیتا تو یہ ایک بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے کہ جانور آپ کا سردی سے متاثر ہونے لگ جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ رات کے وقت آپ کے جانور کی جو کھرلی ہے وہ خالی نہیں ہونی چاہیے۔ میں ان جانوروں کی بات کر رہا ہوں جو آپ نے باڑے کے اندر رکھے ہوئے ہیں، جو کھلے جانور اگر آپ نے رکھے ہوئے تو میں ان جانوروں کی بات کر رہا ہوں کہ ان کی کھرلی خالی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد رات کو، کیونکہ ظاہری سی بات ہے جانور جب اس زیادہ سردی لگتی ہے تو اس کی فیڈ کی ضروریات جو ہیں، اس کی جو خوراک کی ضروریات ہیں وہ قدرتی طور پہ نیچرلی بڑھ جاتی ہیں۔ اس کو زیادہ نیوٹریشن چاہیے، زیادہ اس کو انرجی چاہیے، تو اس لیے جانور زیادہ کھاتا ہے۔ تو رات کے ٹائم جتنی زیادہ سردی ہوگی اتنا زیادہ جانور کھائے گا، تو رات کے ٹائم جانور کی کھرلی جو ہے وہ خالی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جانور جو ہے وہ رات کو پانی بھی پئیں گے، آپ نے کھرلی اگر سائلیج سے بھر بھی دی ہے یا چارے سے بھر بھی دی ہے تو وہ صبح تک خالی کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے جو آپ خوراک جانور کو سردی کے اندر فیڈ کریں گے وہ زیادہ انرجی والی ہونی چاہیے۔ اس میں جتنی زیادہ انرجی والی خوراک ہو، کیونکہ سردی میں جانور کی ضرورت انرجی کی بڑھ جاتی ہے۔ ایون جو ریسرچ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہر 1 ڈگری جو ٹیمپریچر ہے اس کے ساتھ 1% انرجی زیادہ چاہیے ہوتی ہے۔ جتنا مطلب آپٹیمم ٹیمپریچر جو نارمل ٹیمپریچر ہوتا ہے اس سے اگر 1 ڈگری ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے تو 1% انرجی کی ضرورت بھی جانور کی بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سردیوں کے اندر جانور گرمی کی نسبت زیادہ کھاتے ہیں، تو اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ یہ ایک قدرتی سسٹم ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نیچرل ایک ہے کہ جانور سردی کے اندر زیادہ کھاتا ہے، کیونکہ اس کی جو خوراک کی ضروریات ہے وہ قدرتی طور پہ بڑھ جاتی ہے۔ تو اس لیے جو آپ ونڈا استعمال کر رہے ہیں، ونڈے کے اندر شیرے کا استعمال بڑھا دیں، نسبتاً زیادہ کر دیں۔ گرمی میں بھی کرنا چاہیے لیکن سردی کے اندر شیرے کی کیونکہ انرجی اچھی ہوتی ہے، انرجی کا ہی سورس ہے شیرہ، تو ونڈا جو ڈالیں وہ زیادہ انرجی والا ڈالیں اپنے جانور کو سردی کے اندر۔ اس کے بعد سائلیج کا استعمال، اگر سائلیج اویلیبل کر سکتے ہیں تو وہ بہت اچھی بات ہے۔ سائلیج کی انرجی ہائی ہوتی ہے، وہ بھی سردی کے خلاف جانور کو لڑنے کی اچھی جو کہہ لیں کہ مدافعت دیتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جانور کے جو آرام کرنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے، جب جانور آپ کا مطلب اس کی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ سردی کے اندر کیونکہ دھوپ نہیں ہوتی ظاہر ہے، تو جگہ خشک رکھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو جب گیلی جگہ کے اوپر جانور بیٹھے گا تو وہ زیادہ سردی ظاہر ہے اس کو فیل ہوگی۔ اس لیے جانوروں کی جو باڑا ہے، جو بیٹھنے کی جگہ ہے، آرام کرنے کی جگہ ہے، اس کو دن میں 2-3 دفعہ اس کی صفائی کریں۔ وہاں پہ گوبر پیشاب وغیرہ کی وجہ سے جو کیچڑ بن جاتا ہے وہ نہ بننے دیں، کوشش کریں۔ باقی ظاہر ہے 100% تو نہیں ہو سکتا، اور چھوٹے کسان کے لیے تو یہ بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، تو اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ اور ہمارا اپنا ایکسپیرینس ہے کہ سردیوں کے اندر ہم نے خود ہمارے اب جانوروں کے لیے اوپن برآمدہ ہے، ہم کوئی اس کے آگے ترپالیں وغیرہ یا وہ تپڑ وغیرہ نہیں لگاتے سردیوں کے، تاکہ جانور اندر ہی بیٹھے رہیں، اور یہ وہ ہمارا اوپن ہے برآمدہ، تو اس کے اندر جانور ہم نے خود دیکھا ہے کہ شدید دھند کے اندر، کورے کے اندر، سردی کے اندر بھی جانور باہر اوپن کھرلی کے اندر کھا رہے ہوتے ہیں، اور رات کو اچھا خاصا پانی بھی پی رہے ہوتے ہیں اور باہر ہی بیٹھتے ہیں۔ کیونکہ رات کے ٹائم وہ مطلب بار بار اٹھتے ہیں، ٹھیک ہے، سائلیج کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں اور اوپن جگہ کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، ان کی کھرلی خالی نہیں ہوتی۔ جب ان کو ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے تو وہ جا کے تو اپنا فیڈنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ ہمارا اپنا ایکسپیرینس ہے۔ باقی ہم دیکھتے ہیں کہ کسان دوست ترپالیں ڈال رہے ہوتے ہیں ایسے آگے تپڑ سے بنا کے، تو وہ برآمدوں کے اندر، برآمدوں کے آگے لگا رہے ہوتے ہیں تاکہ ہمارے جانور کو جو ہے وہ سردی نہ لگے۔ اگر آپ کا جانور صحت مند ہے، جانور کو کوئی بیماری نہیں ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ رات کے ٹائم اگر آپ نے جانور کی کھرلی فل کر دی ہے، کھرلی بھر دی ہے، جانور کھائے گا ساری رات، پانی اس کو اویلیبل ہے، پانی پیے گا، جانور سردی محسوس نہیں کرے گا، سردی سے متاثر نہیں ہوگا۔ ہاں، اگر جانور ویسے ہی بیمار ہے، اس کو کوئی اندرونی مسئلہ اس طرح کا ہے، تو پھر ظاہر ہے وہ کوئی بھی ہوگا تو جانور تو اس کو ظاہر ہے وہ مسئلہ ہوگا۔ ادروائز جو ہے سردی کا مسئلہ، اگر جانور کی کھرلی بھری ہوئی ہے رات کے ٹائم تو جانور کو سردی نہیں لگے گی۔ تو یہی چھوٹا سا میسج تھا، یہ ضروری پوائنٹس جو بہت ضروری ہیں وہ میں نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیے ہیں کہ جن پہ ہمارے ہر جو چھوٹا فارمر ہے اس کو عمل کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جانوروں کو سردی نہیں لگے گی، زیادہ سردی سے جانور متاثر نہیں ہوں گے، بیمار انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوں گے، اور جانور اپنی دودھ کی پروڈکشن بھی جو ہے وہ اچھی رکھیں گے، بلکہ گرمیوں کی جو شدت ہوتی ہے اس سے زیادہ بہتر پرفارم جانور سردی کی شدت کے اندر کریں گے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی، یہی میسج تھا چھوٹا سا آپ کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔